अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 28 सितंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, रात गए पाकिस्तान की सियासत में एक और बड़ा धमाका हुआ है। मरियम नवाज की एक और गंदी नंगी ऑडियो लीक हुई है जिसके अंदर मरियम नवाज का, शहबाज शरीफ का और नून लीग का और नवाज शरीफ का असल चेहरा बेनकाब हुआ है। नाज़रीन किराम, पिछले 40 सालों से पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाने वाला शरीफ ख़ानदान इस वक्त बीच चौराहे के अंदर आकर आवाम के सामने नंगा हो गया है और आवाम को इनकी हकीकत का पता चल चुका है कि इन्होंने किस तरह से आवाम को बेवकूफ़ बनाया और किस तरह से ये आवाम के लिए अपने आप को हमदर्द साबित करने के लिए किस तरह से ये झूठ बोलते रहे। नाज़रीन क्या आप जानते हैं, ये जो नून लीग है, ये जो नवाज शरीफ है, ये जो शहबाज शरीफ है, ये आवाम के सामने ये झूठे नारे लगाते रहे कि वोट को इज्जत नहीं दी जाती। नवाज शरीफ अपने आप को आवाम के सामने ये कहकर पेश करते रहे कि मुझे क्यों निकाला और मुझे तो एस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, मुझे तो जुल्म करके निकाला गया, मेरे साथ तो ज्यादती हुई और इसी तरह से मुझे बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाला गया। ये सारा का सारा फ्रॉड, ये सारा का सारा झूठ आवाम पिछले 5.5 महीनों में देख चुकी है। आप जानते हैं नून लीग का बयानिया था, वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला, एस्टेब्लिशमेंट को सियासत से दूर रखा जाए। लेकिन 5.5 महीने पहले शहबाज शरीफ ने और नवाज शरीफ ने और नून लीग ने जो साजिश करके इमरान खान की हुकूमत गिराई, उससे उनका असल भांडा फूटा है और उनकी असल हकीकत सामने आई है। अब नाज़रीन इकराम, जनरल मुशर्रफ को आप जानते हैं, जनरल मुशर्रफ के हवाले से नवाज शरीफ उसे अपना दुश्मन कहता रहा। जनरल मुशर्रफ के हवाले से नवाज शरीफ और नून लीग उसे फांसी दिलवाने के लिए कोशिशें करती रही और जनरल मुशर्रफ को पाकिस्तान से दुबई न जाने देने के लिए बाकायदा इन्होंने पूरा जोर लगाया। और जनरल मुशर्रफ को नवाज शरीफ अपना इसलिए मुजरिम कहते हैं कि इसने मेरी हुकूमत का तख्ता उल्टा और मुझे 10 साल के लिए पाकिस्तान से सऊदी अरब जिला वतन कर दिया गया। इस वजह से नवाज शरीफ मुशर्रफ को अपना दुश्मन मानता था। लेकिन अब जो रात मरियम नवाज की ये जो नंगी ऑडियो लीक हुई है, मैं नंगी इसको इसलिए कह रहा हूँ कि जो इंसान नंगा होता है तो वो उसकी हकीकत सामने आ जाती है। मरियम नवाज जो रूप उसका असल है वो इस तरह की ऑडियो से नंगा हो गया है, जो उसका असल चेहरा है वो नंगा हो गया है, यानी सच सामने आ गया है। तो ये जो ऑडियो लीक हुई है मरियम नवाज की, इस ऑडियो के अंदर मरियम नवाज ये कहती है कि हमें इसहाक डार को पाकिस्तान वापस लाना होगा। अपने चचा शहबाज शरीफ यानी वज़ीर आज़म से फ़ोन पर गुफ्तगू करती है, या फिर वो वहाँ फ़ोन पर ही गुफ्तगू है गालिबन। तो उसके अंदर ये कहती है कि हमें इसहाक डार को वापस लाना होगा और शहबाज शरीफ आगे से ये कहते हैं कि उसके लिए हमें जज को मैनेज करना पड़ेगा, यानी हमें जो जज है उसको मैनेज करना पड़ेगा जो इसहाक डार का केस सुन रहा है, वरना फिर हमारे लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी क्योंकि फिर हम मज़ीद फंस जाएंगे। तो मरियम नवाज आगे से ये कहती है अपने चचा को कि हमें उनको मनाना होगा, उनसे मुराद वो एस्टेब्लिशमेंट को ले रही है कि हमें उन एस्टेब्लिशमेंट के लोगों को मनाना होगा और उनके साथ बातचीत करनी होगी। और फिर मरियम नवाज कहती है कि अभी मैं टीवी पर देख रही थी कि DGISPR का बयान आया कि जनरल मुशर्रफ अगर वापस आना चाहते हैं तो वापस आ जाएं, वापस आ सकते हैं क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब थी। तो मरियम नवाज कहती है कि मैंने अपने अब्बा को कहा है, यानी नवाज शरीफ को, कि आप ट्वीट कर दें मुशर्रफ के लिए और कहें कि हमने अल्लाह के लिए माफ़ कर दी है। तो मेरे वालिद ने ट्वीट कर दी और मुशर्रफ के हक़ में ट्वीट कर दी। तो इसके बाद भी कुछ गुफ्तगू है वो मैं आगे चलकर आपको सुनाऊंगा। तो ये मरियम नवाज की ऑडियो है। अब इससे शहबाज शरीफ का असल चेहरा क्या साबित हुआ कि ये अदलिया को और जजों को ये मासी में भी मैनेज करते रहे हैं। जस्टिस क़य्यूम का नाम आप जानते हैं, उनकी बाकायदा ऑडियो लीक हुई थी। और उससे पहले जो रफ़ीक तारड़ था, जो नवाज शरीफ के दौर में सदर भी बना, वो ब्रीफ केस तकसीम करता था और वो कौम जानती है। और अब शहबाज शरीफ ने एक मरतबा फिर कहा कि इसहाक डार को वापस लाना है तो जज को मैनेज करना पड़ेगा। एक तो ये चीज़ साबित हुई, शहबाज शरीफ का असल चेहरा सामने आ गया। दूसरा ये सामने आ गया कि इसहाक डार को ये डील के तहत वापस लाए हैं। इसहाक डार तो मुजरिम है, इश्तिहारी है। अब उसके ऊपर जो केस इन्होंने ख़त्म किया है वो ख़त्म नहीं हुआ, वो बंद हुआ है। यानी उन्होंने नैब की कवानीन में तरमीम करके, तब्दीलियाँ करके
اسحاق ڈار کے اوپر جو الزامات تھے وہ انہوں نے خود مجرم نے، چور نے، ڈاکو نے اپنے اوپر جو چوری کا، ڈکیٹی کا جو الزام تھا اسے خود بخود عدالت کے وہ پارلیمنٹ کے ذریعے سے اسے ختم کر دیا ہے۔ اب عمران خان کی دوبارہ حکومت آئے گی تو دوبارہ ان کے اوپر یہ کیس کھلیں گے، اس طرح سے ان کو NRO نہیں ملے گا۔ تو ایک تو یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ اسحاق ڈار کو باقاعدہ ڈیل کر کے لائے ہیں، اور ڈیل بھی یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کر کے لائے ہیں، بوٹوں پر زبان رکھ کے لائے ہیں۔ تیسری بات یہ ثابت ہوئی کہ یہ جو ان کا بیانیہ ہے، ووٹ کو عزت دو، اسٹیبلشمنٹ ہماری مدد نہیں کرتی ہے، اسٹیبلشمنٹ سیاست میں حصہ لیتی ہے، نواز شریف پاکستان کے آرمی چیف پر، جنرل فیض پر نام لے کر تنقیدیں کرتے رہے، وہ سب کے سب فراڈ تھا، جھوٹ تھا۔ تو اب ان کی حقیقت سامنے آئی ہے کہ یہ مناتے بھی ہیں، منتیں بھی کرتے ہیں اور بوٹ بھی چاٹتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جا کر ان کو پتہ ہے کہ اب ہمارا کام اس کے علاوہ ہو نہیں سکتا، ہمیں چاہیے کہ ہم لیٹ جائیں۔ مریم نواز بھی لیٹ جاتی ہے۔ پہلے اس کا جو وائس آف امریکہ کا ایک انٹرویو تھا، اس کے اندر مریم نواز یہ کہتی ہے کہ اگر ہم چاہیں اقتدار لینا تو ہم ایسے لینا بہت آسان بات ہے، ہم ان کے سامنے لیٹ جائیں، ہم ان کے سامنے بات مان لیں، لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے۔ لیکن اب اس کی آڈیو نے ثابت کر دیا کہ مریم نواز لیٹ گئی ہے، لیٹی کیا بلکہ بوٹوں پر زبان رکھ دی ہے۔ تو یہ حقیقت ان کے سامنے آ گئی۔ تو یہ ہے ناظرین کرام ان کا، یعنی شریف خاندان کا اصل چہرہ۔ اب یہ تو ایک ایک کر کے آڈیو آ رہی ہے، اور آڈیوز ابھی بہت ساری آنی ہیں، اور ان آڈیوز کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ عمران خان کو بہت کچھ پتہ ہے، اور عمران خان کو پتہ ہے کہ کون کون سی آڈیوز سامنے آ سکتی ہیں۔ اور اب یہ بری طریقے سے جو شہباز شریف کی حکومت ہے یہ بری طریقے سے پھنس چکی ہے، اور شہباز شریف نے پریس کانفرنس میں اعتراف بھی کر لیا ہے کہ یہ آڈیو ہماری ہیں، اور یہ ریکارڈنگ ہوئی ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، اور یہ وزیر اعظم ہاؤس محفوظ نہیں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اب جو آنے والے دنوں میں سینسیٹیو قسم کی آڈیوز آئیں گی، اس سے مزید بھوچال آ جائے گا پاکستان کی سیاست کے اندر۔ اور دوسری طرف ناظرین کرام یہ بھی رپورٹس ہیں کہ آصف زرداری شہباز شریف کی حکومت سے ناراض ہے، اور آصف زرداری نے کل رات بیماری کا بہانہ بنایا اور یہ کہا کہ شاید وہ بیماری کے علاج کے لیے ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آصف زرداری اس حکومت کو چھوڑ کر فرار ہو رہے ہیں۔ وہ اس حکومت کے اوپر جو کچھ مزید چیزیں سامنے آئیں گی، جو آڈیوز مزید سامنے آئیں گی، وہ ان چیزوں سے لا تعلق ہو کر باہر جانا چاہتا ہے۔ تو یوں آپس میں یہ لڑ پڑے ہیں، اختلافات ہو گئے ہیں، اور ایک دوسرے کے لیے یہ گتھم گتھا بھی ہیں۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، آج کہا جاتا ہے کہ آج نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے، اسی حوالے سے بات چیت ہوگی، اور یہ دیکھا جائے گا کہ یہ آڈیوز کیسے لیک ہوئی ہیں، اور ہیکر جو ہے اس تک کیسے یہ معلومات پہنچی ہیں، اور اسی طرح سے اس نیشنل سیکیورٹی کے ہنگامی اجلاس کے اندر جو پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے اس پر بھی غور و فکر ہوگا۔ کل ہونا تھا یہ اجلاس، لیکن کل کہا جاتا ہے کہ منسوخ کر دیا گیا، اور کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب حالات کافی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے ہیں، تو شاید مارشل لا آ جائے، اور مارشل لا کی گونج سنائی دی جا رہی ہے۔ لیکن ناظرین کرام حقیقت یہ ہے کہ عوام جب چوروں کو سمجھ چکی ہے، جان چکی ہے، تو دوبارہ مارشل لا یا اس طرح کے معاملات کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ عوام کا جو پارہ ہے وہ بہت ہائی ہے، اور عوام اپنا حق لینا جانتی ہے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں۔ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی فالو کر لیں۔ آخر میں آپ کو یہ مریم نواز کی جو گندی آڈیو لیک ہوئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ یہ آڈیو سنیں اور یہ ویڈیو بھی دوستوں کے ساتھ نشر کریں، اور اپنی رائے بھی کامنٹ کے ذریعے سے دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا کوئی راستہ آ جائے گا، میں نے بڑی اس پہ محنت کی انکل، اور میں کچھ ایک مہینے سے اس پہ چپ کر کے کہہ رہی ہوں کہ نہ کروں گی۔ ابھی تک تو انہوں نے ان کو منا کے لانا چاہیے۔ جو کل ہوا ہے اس پہ بھی میں ٹی وی بیٹھی ٹی وی دیکھتی تھی، تو ڈی جی ایس پی آر آئی تھے، میں نے دیکھا کہہ رہے ہیں کہ مشرف کو واپس آنا چاہیے، اگر وہ آنا چاہیں ان کی فیملی میں لانا چاہے تو ہم سیلیبریٹ کریں۔ لیکن وہاں پر بیٹی کا سپورٹ کریں، اور میں نے کہا کہ اگر انہوں نے لانا ہے پھر انہوں نے لانا ہے۔ اس وقت ہم پاگل لگیں گے، ہم یہ سوچتے ہوئے کہ یہ
वॉच कर रही है जो कर रही है, गवर्नमेंट की कोई से नहीं है, इनसे किसी ने पूछा नहीं है। और अगर हम कोई प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं या हम कोई उसके अंदर रास्ते में रुकावट बनते हैं तो ये और मिसगिविंग शुरू हो जाएगी। वो फिर अंदर मैंने अबू को फोन किया, आई सी दिस कमिंग, और बजाय इसके ये भी लुक लाइक फूड्स के लिए हमारे ऊपर एक फैसला ठूंसा गया। और उसके बाद जो हमें इन्विटेशन हुई तो मैंने तो उससे बेहतर है कि आप अल्लाह ताला की खातिर कह रहे हैं, मैंने नीले हम ये करते हैं कि अल्लाह की लिखिए तो आप ये ट्वीट करते हैं वो